बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। शाह महमूद कुरैशी ने ये बयान दिया है कि इस वक्त जो आलमी हालात हैं उसमें फौज से लड़ना बेवकूफ़ी है और फौज से नहीं लड़ा जा सकता। इधर मोदी को भी उसके एडवाइजर ये मशवरा दे रहे हैं कि भाई इस वक्त पाकिस्तान से नहीं लड़ा जा सकता। और इसके साथ ही जब हम इंटरनेशनल हालात के अंदर चाइना और अमेरिका का पाकिस्तान की तरफ झुकाव देखते हैं तो यकीन ही नहीं आता कि ये पाकिस्तान की बात हो रही है, उस पाकिस्तान की जो आज से 3 माह पहले सिर्फ मायूसी ही मायूसी का शिकार था। अब हो क्या रहा है, चीजें बड़ी तेजी के साथ डेवलप हो रही हैं। DGISPR ने कहा है कि अगर अब भारत ने कोई भी दर अंदाजी करने की कोशिश की तो मशरिक में अंदर तक मारेंगे और भारत को पता है कि हम उनको अंदर तक मार सकते हैं। ये बात क्यों कर दी? क्या मोदी के ऊपर इस वक्त इंटरनली और एक्सटर्नली इतना प्रेशर आ चुका है कि उस दोबारा से ऑपरेशन संदूर जो उसने कहा कि खत्म नहीं हुआ वो शुरू हो सकता है और इसकी एक अटेम्प्ट गुज़िश्ता 48 घंटे के अंदर हो चुकी है। इसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन आपको बता दें कि मोदी के लिए कोई अच्छी खबर नहीं है और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स करने जा रहा है जो कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान के लिए बहुत ही मुफीद और कारआमद साबित हो सकते हैं। ग्लोबल कनेक्टिविटी के अंदर पाकिस्तान अपना एक नुमाया मुकाम बनाने जा रहा है। एक सबसे पहले आपको बता दूं कि आपने सुना होगा कि इस्तांबुल इस्लामाबाद तेहरान रेल लाइन की बात की जा रही है जो 2009 में पहले एक दफा सजेस्ट की गई थी। अब इसको दोबारा स्टार्ट करना है। पाकिस्तान ने 1900 किलोमीटर अपना रेल नेटवर्क बनाना है, ईरान ने 2600 किलोमीटर बनाना है और फिर तुर्की ने इसमें 1950 किलोमीटर बनाना है। इससे 21 दिन का सफर 10 दिन में तय होगा और ये 6500 किलोमीटर का फासला होगा। एक तरफ ग्वादर और चाबहार जिसको भारत एक तरह से कंपटीटर बना रहा था, अब ये सिस्टर पोर्ट्स बनने जा रही हैं और अब मिलजुल के काम करेंगे। ईरान के साथ $10 बिलियन का ट्रेड करेंगे और इसके साथ ही चीजें ऐसे डेवलप हुई कि वो INSTC प्रोजेक्ट यानी इंटरनेशनल नॉर्थ साउथ ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर जिसको भारत CPEC का मध्य मुकाबिल करार दे रहा था, अब वो भी पाकिस्तान CPEC और INST को अटैच करके यूरोप की तरफ रास्ता बनाने जा रहा है। पहले ये था इंडिया के बंबई और गुजरात से आना था इसने चाबहार और बंदर अब्बास और उसके बाद फिर अंदर से होते हुए आज़रबाईजान और फिर सेंट पीटर्सबर्ग और मॉस्को तक इसने जाना था और पाकिस्तान ने अब इस रास्ते को जोड़ के ईरान के साथ और फिर तुर्की और फिर यूरोप की तरफ सफर तय करने का प्लान बना चुका है और इसके ऊपर इंशाल्लाह जल्दी आपको अच्छी डेवलपमेंट्स मिलेंगी। और इसके साथ ही ग्वादर और चाबहार के दरमियान में फ्री ट्रेड जोन के बारे में बहुत ही तेजी के साथ अब डेवलपमेंट शुरू हो चुकी हैं। भारत जो है वो इस हद तक घटिया हद तक आ चुका है कि वो अब बलूचिस्तान के दहशतगर्दों से खत लिखवा रहा है ट्रंप को कि ऑयल और जो मिनरल्स हैं वो पाकिस्तान में नहीं बल्कि बलूचिस्तान में है। अब आप समझ सकते हैं इस तरह की घटिया और भूंडी हरकतें करने का इनका अपना एक तरीकाकार है, ये हमेशा इस हद तक जाते हैं। लेकिन दूसरी तरफ ट्रंप पाकिस्तान को भारत के खिलाफ बड़े बुरे तरीके से वेपनाइज कर रहा है और उसको लेस कर रहा है। इसकी वजूहात क्या है? देखें, ट्रंप ने ये बात अपने जहन में बिठा ली है कि मोदी एक मुनाफिक आदमी है, ये मुंह पे राम राम करता है और उसके बगल में छुरी होती है और ये किसी भी लम्हे आपको छुरी मारने की सलाहियत रखता है। अब हुआ क्या, क्यों इतना ज्यादा ट्रंप इससे नाराज है? देखें, एक जो सबसे बड़ा मसला वो मैं आपको पहले बताता हूं। इलेक्शंस हो रहे थे अमेरिका के अंदर, कैमला हैरिस उम्मीदवार थी ट्रंप के मुकाबले में। मोदी का दौरा हुआ अमेरिका का और वो वहां गया और उसने दोनों कैंडिडेट्स के साथ अपनी मीटिंग को फिक्स किया। कैमला हैरिस को कोई ना कोई मसला ऐसा हुआ कि उसकी वजह से उसने उस मीटिंग को कैंसिल कर दिया। अब मोदी के एडवाइजर ने कहा कि महाराज अगर तो आप ट्रंप से मिल लिए और कैमला हैरिस जीत गई तो फिर क्या होगा?
اور اس کے بعد وہ میٹنگ ٹرمپ سے کینسل کر دی گئی اور اس کے بعد ٹرمپ جیت گئے اور اب اس کے بعد ٹرمپ کی باری شروع ہو چکی ہے۔ دوسرا، اب ایک طرف کواد ہے، دوسری طرف برکس ہے۔ امریکہ یہ بات کسی صورت بھی برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ اس کا اتحادی جس کو کواد بنایا گیا ہے، اینٹی چائنا، آپ نے ایک پورا ایک نیٹ ورک بنانے جا رہے ہیں، ایک الائنس بنانے جا رہے ہیں، اور وہی آپ کا اتحادی جا کے رشیا سے، چائنا سے، برازیل سے، ساؤتھ ایشیا کے ساتھ بیٹھ کے ڈالر کے مقابلے میں نئی کرنسی لانچ کرنے کی باتیں کر رہا ہے۔ یہ ناقابل معافی جرم ہے اور اس کی سزا اب بھارت کو اور مودی کو ملے گی۔ اور کواد کے بارے میں ان کو پتا چل گیا ہے کہ جناب پاکستان کے ہوتے ہوئے یہ اب ان کا کام نہیں ہے اور یہ انکمپیٹیبل ہے جو ویسٹرن آرکیٹیکچرل جو انہوں نے ایک بنایا ہوا ہے اپنا مائنڈ ایشیا کے حوالے سے، اس سے یہ بالکل بھی الائن نہیں کرتا۔ اور چوتھے نمبر پہ آپ کو بتا دوں کہ جب جنگ بندی ہو رہی تھی پاکستان کی اور انڈیا کی اور ٹرمپ اس کے اندر میڈیٹ کرنے کی کوشش کر رہا تھا، جے ڈی وینس، مارکو روبیو مسلسل پاکستانی اور انڈینز جو حکام ہیں ان سے باتیں کر رہے تھے۔ اس دن رات کو 9 تاریخ کی رات کو یہ معاملہ طے ہو رہے تھے۔ پاکستان نے کہا کہ جناب ہم آپ کی وجہ سے صبر کر رہے ہیں، لیکن یہ دیکھیں انہوں نے برہموس جو کہ ڈوئل فنکشن والے ہیں، یہ ڈوئل یوز والے، یعنی کہ اس کے اندر آپ ایٹمی مواد بھی ہوتا ہے اور اس کے اندر دوسری چیزیں بھی ہوتی ہیں، یہ ان کا مارنے کا مقصد یہ ہے کہ جناب وہ ہمیں یہ دھمکا رہے ہیں کہ ہم تمہیں ایٹمی دھماکے کر سکتے ہیں۔ اگر خدا نخواستہ اس کے اندر ایٹمی مواد ہوتا تو پھر کیا ہوتا؟ پھر انہوں نے کہا کہ اب ہم نہیں چھوڑیں گے، انہوں نے ریڈ لائن کراس کی ہے، لیکن پھر بھی ہم نے کہا کہ 1 گھنٹے ہم ہولی کھیلیں گے، اس کے بعد آپ نے جو کرنا ہے کر لیجیے گا۔ اور اس کے بعد پھر پاکستان نے ان کو بتایا کہ کس طریقے سے جواب دیا جاتا ہے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ چین ہے، بھارت ہے۔ چین کو ایکسٹینشن مل سکتی ہے ٹیرف کے معاملے میں، بھارت کو نہیں مل سکتی۔ اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ چین کے پاس دھمکانے کے لیے اور چین کے پاس امریکہ کی معیشت کو خطرے میں ڈالنے کے لیے بہت کارڈز ہیں، لیکن دوسری ساؤتھ ایشین سٹیٹس جو کہ ہمارے جیسے جن کے پاس دھمکانے کے لیے کچھ نہیں ہے، وہ کیا کریں گے؟ وہ جا کر ان سے کہیں گے جناب آپ سے اسلحہ خرید لیتے ہیں، آپ سے تیل خرید لیتے ہیں، آپ سے کوئی اور چیز خرید لیتے ہیں۔ لیکن اس وقت مودی کے پاس نہ تو دھمکانے کو کچھ ہے اور نہ ہی لالچ دینے کو اور برائب کرنے کو کچھ ہے، تو اس وقت یہ بڑے برے طریقے سے پھنسا ہوا ہے۔ ادھر سے چینی بلاک ان کو ہاتھ نہیں پکڑنے دے رہا، ادھر سے امریکہ نے بھی ان کو ٹھڈا کروا دیا۔ وہ کہتی ہے نا پھر اس کا کتا ادھر کا نہ ادھر کا نہ مناسب ہو جائے گا تھوڑا سا، اگر پورا میں نے آپ کو بتا دیا بہرحال۔ لیکن اس وقت بھارت کی انسلٹ کر کے جوتے مار کے اس کو لائن میں لانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پروین سہانے نے ٹویٹ کیا کہ جناب کواد اور برکس تو مطلب یہ ہے کہ کواد امریکہ کے پاس ہی جائے گا کیونکہ مودی نے بہت زیادہ انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے اور اب اس کو اپنے گھر کے اندر پولیٹیکل کیپٹل کو کمپرومائز کرنا پڑے گا، کیونکہ پاکستان اس وقت بلیو آئی بنا ہوا ہے۔ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ٹرمپ کی اپنی ذاتی خواہش ہو سکتی ہے، لیکن یہ حقیقت نہیں ہے۔ جنرل مائک کوریلا اس سے پہلے سینٹ کے اندر پاکستان کے بارے میں کہہ چکے ہیں کہ پاکستان ہمارا ایک اہم اتحادی ہے کاؤنٹر ٹیررزم کے اندر، ہم بھارت کے لیے اس کو چھوڑ نہیں سکتے، آپ کو دونوں کے ساتھ لے کے چلنا ہوگا۔ تیسرا ہم یہ دیکھتے ہیں کہ G7 جب ہوئی اور اس وقت فیلڈ مارشل وہاں پہ موجود تھے امریکہ کے اندر، ٹرمپ نے دعوت دی کہ جناب مودی جی آئیں ذرا آپ ملاقات کریں۔ مودی کو یہ خطرہ تھا کہ کہیں فیلڈ مارشل اور مودی کو کٹھے نہ بٹھا دیا جائے، اور اس نے فوری طور پہ ٹرمپ کو انکار کر دیا۔ اور پھر ٹرمپ کے بارے میں تو آپ جانتے ہیں کہ ٹرمپ ہے، وہ ایک دفعہ اپنے دماغ میں کوئی چیز رکھ لے تو پھر معافی کوئی نہیں ہے۔ تو اب یہ مشکلات چل رہی ہیں اور اتنے پریشر کے اندر پیوٹن کی پلاننگ ہو رہی ہے کہ وہ آئے گا اس سال کے آخر میں، تو اب وہ یہ دکھا رہا ہے کہ جناب ہم ادھر بھی جا سکتے ہیں، لیکن یہ ہونا کچھ نہیں، کیونکہ اس وقت جیسے ٹرمپ نے کہا کہ بھارت کی مرضی، رشیا کی ڈوبتی ہوئی اکانومی کے ساتھ ڈیڈ اکانومی اس نے کہہ دیا بھارت کی اکانومی کو، اور اس کے ساتھ اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جب ہاتھ پاؤں پھولے ہوئے ہوں اور سانس چڑھا ہوا ہو تو غلط فیصلے ہو جاتے ہیں۔ اور اسی چکر میں ایک کوشش کی گئی بھارتی ایئر فورس کی طرف سے جموں کشمیر کے قریب وہاں پہ فضا کے اندر اپنے طیارے اڑانے کی،
पाकिस्तान भी उसके ऊपर हाई अलर्ट हो गया। वहां पे कहा जा रहा है कि एयर स्पेस बंद कर दी गई, लेकिन उसके बाद पाकिस्तान एयरफोर्स ने कहा कि सब कुछ नॉर्मल है, कोई ऐसा मसला नहीं है। वरना सोशल मीडिया के ऊपर तो स्कर्दू, बावलपुर, कोटली कहां कहां से जो है त्यारे फिजा में उड़ा दिए गए थे। लेकिन उसके बाद अब दी इकोनॉमिस्ट को DGISPR का ये बयान इस बात की निशानदेही कर रहा है कि भारत ने कुछ ना कुछ अपनी आवाम की तवज्जो हटाने के लिए जरूर करना है। और एक बात बता दूं, इस दफा इतने जूते पड़ेंगे कि ये याद रखेंगे, क्योंकि वो इंडियन एयरफोर्स जो कि आज से 1 महीना पहले पाकिस्तान का मुकाबला करने में नाकाम हो गई और उसको अपने त्यारों को कपड़ा डाल के छुपाना पड़ा, वो अब सिर्फ 1 महीने के अंदर इस काबिल नहीं हो सकती कि वो आके पाकिस्तान का इस तरीके से मुकाबला करे। ऑपरेशनल गैप्स, क्रिटिकल इक्विपमेंट्स और प्लानिंग और मल्टी डोमेन ऑपरेशंस, इनमें सालों लगेंगे। सो चिल रखें। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की तरफ से सब अच्छी खबरें आ रही हैं और उम्मीद करते हैं कि ये सब अच्छाई नीचे अवाम तक भी मुंतकिल हो। अभी तक के लिए इतना ही, आइंदा तक के लिए दीजिए। अल्लाह हाफिज।